बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे और सबसे पहले बात करेंगे वजीर आला को डी नोटिफाई करने के मामले पर। असम्बली की मुमकिना तहलील के खिलाफ दायर दरख्वास्तों पर दोबारा से समाअत। 5 रुकनी लार्जर बेंच ने समाअत कल सुबह 9 बजे तक के लिए मुलतवी कर दी है। आपने जो असम्बली रूल्स पढ़े उसके मुताबिक गवर्नर एतमाद का वोट लेने की तारीख मुकर्रर कर सकता है। जस्टिस आसिम हफीज ने ये इस्तफसार किया। वोट की तारीख मुकर्रर बारे आइन के आर्टिकल 130 की शेख 7 को देखने की जरूरत है। मलिक अशरफ हमारे साथ मौजूद है। मलिक अशरफ, आज एक अहम समाअत हुई है, इस समाअत का अहवाल बताइएगा। जी बिल्कुल, आज बड़ी अदालत में एक बड़े केस की समाअत हुई है। जस्टिस आबदी शेख की सरबराही में 5 रुकनी लार्जर बेंच ने चौधरी परवेज इलाही की दरखास्त पर समाअत की है, जिसमें उन्होंने गवर्नर पंजाब की जानिब से उन्हें एतमाद का वोट लेने का जो ऑर्डर किया था और उन्हें नोटिफाई किया था उसको उन्होंने चैलेंज किया था। अदालत में आज चौधरी परवेज इलाही की जानिब से बैरिस्टर अली जफर पेश हुए, जबकि गवर्नर पंजाब की जानिब से मंसूर उस्मान अवान जो है वो अदालत में पेश हुए। तो अदालत ने जस्टिस आबदी शेख ने परवेज इलाही के वकील से ये इस्तफसार किया कि क्या आप इस नुक्ते पर कानून के मुताबिक फैसला चाहते हैं या एतमाद का वोट लेने को तैयार हैं। जिसपे जस्टिस आबदी शेख का मजीद ये भी कहना था कि वजीर आला के रहने का फैसला तो फ्लोर पे होना है, और जिसपे बैरिस्टर अली जफर का ये कहना था कि परवेज इलाही तो वोट लेकर ही वजीर आला बने हैं और वजीर आला के पास 24 घंटे 186 अरकान के वोट होनी चाहिए। ये कहना था जस्टिस आसिम हफीज के पास, जस्टिस आसिम हफीज का, जिसपे जस्टिस आबदी शेख ने कहा कि गवर्नर मुनासिब वक्त देना चाहिए था। मजीद ऐसा नहीं हो सकता कि छुट्टियां हों या लोग उम्रे में चले जाएं तो गवर्नर एतमाद के वोट का कह दे। ये कहना था जस्टिस आबदी शेख का। और मजीद उन्होंने ये भी कहा कि आप दोनों फ्रीकैन का इत्तेफाक राय नहीं होता तो अदालत पे मैट पे फैसला कर देगी। जिसपे जस्टिस आबदी शेख का ये भी कहना था कि हम रोजाना की बुनियाद पे केस की समाअत करके इसका फैसला कर देंगे और आप मैट पर दलाल दें। ये बैरिस्टर अली जफर को कहा जस्टिस आबदी शेख ने, जिस पर चौधरी परवेज इलाही के वकील ने दलाल दिए। इस दौरान जो वकील हैं गवर्नर पंजाब के मंसूर उस्मान अवान, उन्होंने कहा कि वज़ीर आला का गवर्नर के कहने पर वोट लेना जरूरी है। जस्टिस आसिम हफीज ने रिमार्क दिए कि कोई फ्री भी नंबर्स को हाथ लगाने को तैयार नहीं, सब सोच रहे हैं कि पहले जो करेगा वही भरेगा। ये रिमार्क थे जस्टिस आसिम हफीज के, जिसपे मंसूर अवान उन्हें ये कहा कि ये गवर्नर का इख्तियार है कि वो वज़ीर आला को एतमाद का वोट लेने का कहे। मजीद मंसूर उस्मान अवान ने यह भी कहा कि आप तो मामला मुनासिब वक्त से बाहर आ चुका है। बैरिस्टर अली जफर ने कहा कि ये तहरीरी तौर पे तो कुछ नहीं लाए। मजीद जिस पे मंसूर अवान ने कहा कि एतमाद का वोट लेने से वज़ीर आला को तो किसी ने नहीं रोका था, तहरीर की क्या जरूरत है। जिस पर जस्टिस आबदी शेख ने कहा कि ठीक है, अगर इत्तेफाक राय नहीं हो रहा तो हम मैट पे दलाल सुन लेते हैं। जिसके बाद बैरिस्टर अली जफर ने मैट पे दलाल दिए। बैरिस्टर अली जफर का ये कहना था कि पंजाब असम्बली के कुल मेंबरान की तादाद 371 है, 176 पीटीए के मेंबरान हैं और 10 काफ लीग के हैं, और वज़ीर आला को कुल 186 वोट देकर मुंतखब किया गया था। मजीद उनका ये भी कहना था कि इस तरह बैरिस्टर अली जफर ने मैट पे मजीद दलाल दिए, और उनका मजीद ये भी कहना था कि असम्बली में पार्लिमानी पार्टी ही फैसला करती है कि किसको वोट देना है या नहीं देना। जिसपे मजीद उनका ये भी कहना था कि असम्बली में पार्लिमानी पार्टी ही फैसला करती है कि किसको वोट देंगे या नहीं देंगे। मजीद जिस पे जस्टिस आबदी शेख ने ये रिमार्क दी, वक्फा हो गया, अदालती वक्फा हुआ और उसके बाद दोबारा केस की समाअत हुई, और जिसमें जस्टिस आबदी शेख जो हैं उन्होंने कहा कि आप इस हवाले से अपने दलाल दें और अदालत जो है आपके दलाल सुनने के बाद मैट पे फैसला कर देगी। तो अदालत में बैरिस्टर अली जफर ने अपने भरपूर दलाल दिए हैं और आज जो उनके दलाल जारी थे। मजीद अदालत समाअत जो है वो कल सुबह 9 बजे के लिए मुलतवी की है, और इस दौरान अदालत ने ये भी एक रिमार्क कल सुबह 9 बजे तक के लिए समाअत मुलतवी कर दी गई है। बहुत शुक्रिया, मलिक अशरफ हमारे साथ थे और तफसीलन अपडेट कर रहे थे। दूसरी जानिब मियो अस्पताल सर्जिकल टावर के ऑपरेशन थिएटर में चोरी। सर्जिकल टावर से सर्जरी के 30 लाख रुपए मालियत के आलात चोरी कर लिए गए। जराये का बताना है कि इतवार को थिएटर की फिमिगेशन के दौरान महंगे तिबी आलात चोरी किए गए हैं। एडिशनल MS डॉक्टर आदिल की सरबराही में तहकीकात का बाकायदा आगाज कर दिया गया है। ये मामला कैसे पेश आया, अभी तक क्या तहकीकात की गई हैं, जाहिद चौधरी सीनियर हेल्थ रिपोर्टर हमारे साथ हैं, उनसे जानेंगे। जी जाहिद चौधरी। जी, मियो अस्पताल के सर्जिकल टावर में इतवार के रोज जो है वो सर्जिकल टावर को जरासीम से पाक करने के लिए इसकी फ्यूमिगेशन की गई थी और इसके लिए ऑपरेशन थिएटर को खोला गया। जब गुज़श्ता रोज इसको देखा गया तो वहां से जो है वो
بڑی تعداد میں جو مہنگے انسٹرومنٹس ہیں، جو اکوپمنٹ ہے، جو آلات استعمال ہوتے ہیں سرجری میں، وہ غائب پائے گئے، اور اب یہ انکشاف ہوا ہے کہ یہ باقاعدہ جو ہے وہ چوری کیے گئے ہیں۔ ان جو ہے وہ طبی آلات کی جو سرجیکل جو انسٹرومنٹس ہیں، ان کی جو مالیت ہے وہ 30 لاکھ روپے سے زائد بتائی جا رہی ہے، اور اب اس کا ہسپتال انتظامیہ کی جانب سے باضابطہ اس کی تحقیقات کا آغاز کیا گیا ہے۔ ڈاکٹر عادل جو کہ ایڈیشنل MS ہیں، ان کو جو ہے وہ سربراہ مقرر کیا گیا ہے اس تحقیقاتی کمیٹی کا، اور ان کی جانب سے تحقیقات کی جا رہی ہیں۔ ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ ہسپتال کے جو عملہ ہے سرجیکل ٹاور میں تعینات، اس کے اس بڑے پیمانے پہ جو ہے وہ آلات چوری میں ملوث ہونے کا شبہ ہے۔ جی، ان کے ملوث ہونے کا شبہ ہے۔ بہت شکریہ زاہد چودھری۔ اساتذہ اور طلبہ کے لیے بری خبر یہ ہے کہ اسکول ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ نے جمعے اور ہفتے کی چھٹی ختم کر دی ہے۔ اسموک کے باعث حکومت نے جمعے اور ہفتے کی چھٹی دے رکھی تھی۔ نوٹیفیکیشن کے مطابق 15 جنوری تک جمعے اور ہفتے کی چھٹیاں دی گئی تھیں۔ جنید ریاض سے مزید تفصیلات جانیں گے۔ جی جنید ریاض۔ جی، جمعے اور ہفتے کی چھٹی بھی جو ہے وہ ختم کر دی گئی ہے، جو کہ ہائی کورٹ کے احکامات کے اوپر اسموک کے باعث جو ہے وہ جمعے، ہفتے اور اتوار کی ہفتے میں 3 روز جو ہے وہ چھٹیوں کا اعلان کر رکھا گیا تھا، اس کو جو ہے اب اسکول ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ نے ختم کر دیا، اور اس حوالے سے ان کا کہنا ہے کہ ان کا جو نوٹیفکیشن ہے وہ سپرسیڈ ہو گیا، اور اس وجہ سے جمعے اور ہفتے کی اب چھٹی نہیں ہوگی، اور اس ہفتے جو جمعہ اور ہفتے کا دن آئے گا اس میں بھی سرکاری اسکولوں میں جو ہے وہ تعلیمی سرگرمیاں جو ہے وہ جاری رہیں گی۔ اور کیونکہ اسموک کے حوالے سے اسکول ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کا کہنا ہے کہ محکمہ موسمیات نے 10 جنوری تک جو ہے وہ پیشن گوئی کی تھی کہ اسموک ہوگی، لیکن اب جو ہے وہ نوٹیفکیشن جو ہے وہ منسوخ کر دیے گئے، اور اس حوالے سے تمام اتھارٹیز کو ہدایت کر دی گئی ہے کہ جمعے اور ہفتے کو جو ہے وہ تعلیمی سرگرمیاں جاری رکھی جائیں۔ جی بہت شکریہ، ہمارے ساتھ جنید ریاض تھے، اپڈیٹ کر رہے تھے۔ جبکہ شہر میں بجلی کی لوڈ شیڈنگ کا سلسلہ جاری ہے۔ لیسکو کی ڈیمانڈ 3050 میگا واٹ فراہمی 2600 میگا واٹ ہو گئی۔ کمپنی کو 450 میگا واٹ بجلی کے شارٹ فال کا سامنا ہے۔ شارٹ فال کی وجہ سے مختلف علاقوں میں بجلی کی لوڈ شیڈنگ ہو رہی ہے۔ شاہد ندیم سپرا ہمارے ساتھ ہیں، ڈیٹیلز ان سے جان لیتے ہیں۔ جی شاہد سپرا۔ جی بالکل، موسم سرما میں بھی شہر کے مختلف علاقوں میں بجلی کی لوڈ شیڈنگ پر قابو نہیں پایا جا سکا۔ ذرائع نے بتایا ہے کہ لاہور الیکٹرک سپلائی کمپنی کی آج کی ڈیمانڈ 3050 میگا واٹ ہے، جبکہ نیشنل پاور کنٹرول سینٹر کی جانب سے جو بجلی کا کوٹا فراہم کیا گیا ہے وہ 2650 میگا واٹ ہے۔ اس طرح 450 میگا واٹ کا شارٹ فال ہونے کی بنیاد پر مختلف علاقوں میں بجلی کی لوڈ شیڈنگ ہو رہی ہے۔ دوسری جانب چونکہ سموگ اور دھند ہے، اس دوران لیسکو کے ٹرانسمیشن اور ڈسٹریبیوشن سسٹم میں تکنیکی اور فنی خرابیاں بھی پیدا ہو رہی ہیں، اور بعض ایسے بھی علاقے ہیں بالخصوص مضافات کے جہاں یہی بجلی کی بندش کا دورانیہ 3 سے 4 گھنٹے بھی ریکارڈ کیا جا رہا ہے۔ جی ٹھیک ہے شاہد سپرا، بہت شکریہ آپ کا۔ کمشنر کی زیر صدارت پرائز کنٹرول اور آٹے کی دستیابی بارے اجلاس منعقد ہوا۔ ایڈیشنل کمشنر عبدالسلام عارف، ADGC نازیہ موہل نے بھی شرکت کی ہے۔ ڈویژنل فوڈ آفیسر، DFOs اور DCs کی بذریعہ ویڈیو لنک کے ذریعے شرکت۔ کمشنر کی تمام DCs کو گندم آٹے کی ذخیرہ اندوزی پر کریک ڈاؤن کی ہدایت کی گئی ہے۔ سرکاری آٹے کی سیل پوائنٹس اور عارضی پوائنٹس ٹرکوں کو وافر فراہمی میں تسلسل رکھیں۔ کمشنر کی سرکاری نجی اڈوں سے آٹے کی لوڈنگ پر کریک ڈاؤن کی ہدایت کی گئی ہے۔ روٹی 20 روپے میں فروخت ہونے کی شکایت پر فوری کارروائی کی ہدایات بھی جاری کی گئی ہیں، جبکہ محکمہ خوراک کے تمام چیک پوسٹوں پر پولیس اور سول ڈیفنس اہلکاروں کو تعینات کیا جائے گا۔ غیر قانونی ہاؤسنگ سوسائٹیز کے ذریعے شہریوں کو لوٹنے کا سلسلہ نہیں تھم سکا۔ ایڈیشنل کمشنر عبدالسلام عارف، ADCG نازیہ موہل نے بھی شرکت کی ہے۔ جبکہ شہر کے مضافاتی علاقوں میں سریے کی قیمتوں میں 7 روپے فی کلو اضافہ ہو گیا۔ لوہا منڈی بادامی باغ میں لوکل سریا 212 سے 215 روپے فی کلو میں بک رہا ہے۔ شہر کے مضافاتی علاقوں میں بننے والی سوسائٹیز میں سریا 222 روپے تک فروخت کیا جا رہا ہے۔ سریے کی قیمتوں میں اضافے سے شہری پریشان۔ اتنی مہنگائی ہوگی کہ گھر بنانا تقریباً ناممکن ہو چکا ہے۔ شہریوں کی جانب سے یہ دہائی دی جا رہی ہے۔ شہزاد خان عبدالی ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ شہزاد خان، کیا تفصیلات ہیں آپ کے پاس؟ جی بالکل، شہر کے مضافاتی علاقوں میں سریے کی قیمتوں میں اضافے کا سلسلہ ہے۔ آج سریے کی قیمت میں 7 روپے فی کلو گرام کا اضافہ دیکھا جا رہا ہے، جس کے بعد سریے کی اب نئی قیمت 222 سے
25 रुपए फी किलोग्राम वसूल की जा रही है, जबकि शहर की लोहा मंडी की अगर बात करें तो लोहा मंडी के अंदर सरिये की कीमत 212 से 215 रुपए के दरमियान है और माफिया इस तमाम तर सूरत हाल से फायदा उठाते हुए सरिये को इजाफी कीमतों पर बेच रहा है। और इस हवाले से शहरी सख्त नाराज शहरी ये कहते हैं कि हुकूमत का ना तो शहर खुर्दनोश की कीमतों पर कंट्रोल है और ना ही शहर ज़रूरियत की कीमतों को हुकूमत कंट्रोल कर रही है। माफिया हुकूमत की अदम तवज्जो का फायदा उठाते हुए शहरियों को दोनों हाथों से लूटने में मसरूफ है और हुकूमत जो है वो इस हवाले से खामोश तमाशाई का किरदार अदा कर रही है। बहुत शुक्रिया शहजाद खान अब्दाली हमारे साथ थे, अपडेट कर रहे थे। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। देखते रहिए सिटी 42।